बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियासन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। आज 15 जनवरी 2021 उर्दू दोहम जनरल ग्रुप गज़लियात हैं हमारे पास और एक मज़मून की हमने रिवीजन करनी है। सबसे पहले गज़ल नंबर 1। गज़ल नंबर 1 में अशार का मफ़हूम। इसके शायर का नाम है हसरत मोहानी। हसरत मोहानी इसके शायर हैं। आइए इसके अशार का मफ़हूम देखते हैं। मुसीबत भी राहत फ़ज़ा हो गई है, तेरी आरज़ू रहनुमा हो गई है। इस शेर में शायर महबूब से मुखातिब होकर कहता है कि ए महबूब, मेरी मुसीबतें उस वक्त राहत फ़ज़ा हो जाती हैं, मुझे सुकून देती हैं जब तेरी आरज़ू, तेरी ख्वाहिश, तेरी तमन्ना मेरी रहनुमा बन जाती है। ये वो रास्ता है दयार वफ़ा का जहाँ बाद सरसर सबा हो गई है। शायर कहता है वफ़ा के रास्ते पर चलने से मुसीबत खुशी में तब्दील हो जाती है, जिस तरह बाद सरसर सबा हो जाए। मुराद ये है कि मुसीबतों का ख़त्म हो जाना और कम हो जाना है। इंसान जब राह रास्त पर चलता है, वफ़ा के रास्ते पर चलता है, तो उसे मुश्किलात तो पेश आती हैं, लेकिन शायर कहता है वो मुश्किलात मेरे लिए आसानियाँ भी पैदा करती हैं। मैं दरमांदा उस बारगाह अता का गुनाहगारों एक ख़ता हो गई है। इस शेर में शायर अपने आप को दरमांदा कहता है, ठुकराया हुआ कहता है। बारगाह अता अल्लाह ताला की बारगाह। शायर कहता है कि मैं अल्लाह ताला की बारगाह से ठुकराया हुआ एक इंसान हूँ और मैं गुनाहगार इंसान हूँ, ख़ताकार इंसान हूँ। मुझसे ख़ता हो गई, मुझसे गुनाह हो गया, मुझसे गलती हो गई है, मैं अपनी गलती की माफ़ी का तलबगार हूँ। इस शेर में शायर ने किस्सा आदम व हव्वा की तरफ भी इशारा किया है। तेरे रुतबा दाने मोहब्बत की हालत तेरे शौक़ में क्या से क्या हो गई है। इस शेर में शायर अपने महबूब की मोहब्बत में इस तरह गिरफ़्तार है कि वो अपने महबूब की मोहब्बत के रुतबा दान को बहुत बड़ा रुतबा तस्वुर करता है, बहुत बड़ा रुतबा ख्याल करता है। वो कहता है कि ए महबूब, तेरी मोहब्बत के रुतबे को पाने के लिए देख मैं तेरे शौक़ में कहाँ से कहाँ पहुँच गया हूँ। पहुँच जाएंगे इंतहा को भी हसरत जब इस राह की इब्तिदा हो गई है। इस शेर में शायर इशारा करता है कि जब हम किसी काम को करने का मुसम्मम इरादा कर लेते हैं, पुख्ता इरादा कर लेते हैं, तो यकीनन हम उस काम के तकमील तक पहुंचाने का भी सबब बनते हैं और उस काम को हम मुकम्मल भी कर पाते हैं। इसमें मतला और मक्ता की तारीफ़ भी आई है। मतला उसके मानी तलू होने की जगह के हैं। इस्तिलाह में किसी गज़ल या कसीदे के पहले शेर को मतला कहते हैं, बशर्त ये कि इसके दोनों मिसरे हम काफ़िया व हम रदीफ़ हूँ। गालिब की एक गज़ल का मतला इस तरह है, बाज़ीचा अतफ़ाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शब व रोज़ तमाशा मेरे आगे। मक्ता गज़ल के आखिरी शेर को जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, मक्ता कहते हैं। अगर तखल्लुस मौजूद ना हो तो वो शेर मक्ता नहीं होगा बल्कि आखिरी शेर होगा। नासिर काज़मी की एक गज़ल का मक्ता है, वक्त अच्छा भी आएगा नासिर, गम न कर ज़िंदगी पड़ी है अभी। गज़ल नंबर 2। जिगर मुरादाबादी शायर आदमी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है। इस शेर में शायर ये कहता है कि वैसे तो दुनिया में इंसान एक दूसरे से मिलते हैं, मेल मुलाकात होती है, एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन दिली उल्फत और मोहब्बत ना होने के बराबर होती है या कम होती है। भूल जाता हूँ मैं सितम उसके, वो कुछ इस सादगी से मिलता है। इस शेर में शायर ये कहता है कि मैं अपने महबूब के सितम भूल जाता हूँ, क्योंकि मेरा महबूब इतना सादा तरीके से और सादा अंदाज से मुझसे मिलता है कि उसकी तरफ से मिलने वाले जो दुख हैं, जो मुसीबतें और तकलीफ़ें हैं, वो सारी की सारी मैं भुला देता हूँ। आज क्या बात है कि फूलों का रंग तेरी हंसी से मिलता है। इस शेर में शायर महबूब की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि महबूब, आप क्या बात है कि फूलों का रंग तेरी हंसी से, यानी इस शेर में शायर महबूब को ये कह रहा है कि उसकी हंसी से फूलों का रंग मिलता है। महबूब ने हंसते हुए गुज़रा है तो फूलों ने उसकी हंसी को चुरा लिया है। जिस तरह खिले हुए फूल खूबसूरत लगते हैं, इस तरह शायर कहता है उसका महबूब हंसते हुए बहुत ही खूबसूरत और दिलकश लगता है। सिलसिला फितना क़यामत का तेरी खुशकामती से मिलता है। शेर में शायर ये कहता है कि महबूब का जो दराज कद है वो उस पर क़यामत ढाता है। वो कहता है कि सिलसिला फितना क़यामत का तेरी खुशकामती से मिलता है। महबूब, तेरी खुशकामती और दराज कद की मैं क्या तारीफ़ करूं। जिस तरह क़यामत के दिन लोगों पर अज़ाब ढाने वाला होता है, इस तरह तेरा दराज कद भी लोगों पर कहर बनकर नाजिल होता है। मिलके भी जो कभी नहीं मिलता, टूट कर दिल उसी से मिलता है। शेर में शायर अपने महबूब की बात करता है। वो कहता है कि महबूब, तू मेरे दिल को बार बार तोड़ता है, लेकिन इसके बावजूद मेरा दिल है कि तुझसे मिलने का हमेशा ख्वाह रहता है।
کاروبار جہاں سنورتے ہیں ہوش جب بے خودی سے ملتا ہے۔ اس شعر میں شاعر کاروبار جہاں دنیا کے کاروبار وہ کہتا ہے اس وقت سنورتے ہیں جب انسان کسی کام کو سچے جذبے کے ساتھ کرے گا، روح کو بھی مزہ محبت کا دل کی ہمسائیگی میں ملتا ہے۔ اس شعر میں شاعر یہ کہتا ہے کہ روح کو محبت کا مزہ اس وقت ملتا ہے جب دل اس کا ہمسایہ ہوتا ہے۔ جب یہ دونوں چیزیں اکٹھے ہوتی ہیں تب انسان کو محبت میں بھی لطف آنے لگتا ہے۔ قافیہ کی تعریف کسی شعر کے آخر میں آنے والے ہم وزن اور ہم آواز الفاظ کو قافیہ کہتے ہیں۔ اگر شعر میں ردیف بھی ہو، ردیف کا ہونا لازمی نہیں تو قافیہ ردیف سے پہلے آئے گا۔ مثلا ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، پھرے راہ سے وہ یہاں آتے آتے، اجل مر رہی تو کہاں آتے آتے۔ یہاں پہلے شعر میں ہوا اور دوا، جبکہ دوسرے شعر میں یہاں اور کہاں قافیے ہیں۔ ردیف کسی شعر میں قافیے کے بعد آنے والے ایک جیسے لفظ یا ایک جیسے الفاظ ردیف کہلاتے ہیں۔ اگر غزل کے مطلع میں ردیف موجود ہو تو باقی اشعار کے دوسرے مصرے میں ردیف آتی ہے، تاہم غزل غیر مردف بھی ہوتی ہے۔ قافیہ کے ضمن میں دیے گئے اشعار کرے کوئی اور آتے آتے ردیف کی مثالیں ہیں۔ اس میں لفظ آیا ہے غیر مردف۔ غیر مردف غزل سے کیا مراد ہے؟ ایسی غزل جس کے اشعار میں ردیف نہ ہو اسے غیر مردف غزل کہتے ہیں، یعنی وہ غزل جس کے اشعار ردیف کے بغیر ہوں وہ غیر مردف کہلاتی ہے۔ یہ تھی ہماری غزل نمبر 1 اور غزل نمبر 2۔ اب ہے ہمارا مضمون محنت کی برکات۔ گرامر بک کا پیج نمبر 90۔ حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، الکاسب و حبیب اللہ، محنت سے کمانے والا اللہ کا دوست ہے۔ یہ ایسا نسخہ کیمیا ہے جس نے اس پر عمل کیا وہ کامیابی سے ہمکنار ہوا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دنیا کے سامنے ہے کہ پوری زندگی دین کی محنت و مشقت کی نذر ہو گئی، جب جا کے آپ قوم کی اصلاح کا مقصد حاصل کر سکے۔ دراصل دنیا ایک عمل گاہ ہے جہاں انسان کا ایک منٹ قدرت کے زیر نظر ہے اور وہ دیکھتی ہے کہ انسان نے کیا سیکھا اور کیا فراموش کیا۔ دنیا میں جتنے اشخاص بلندی پر پہنچے وہ اپنی محنت اور بے شمار سختیاں جھیل کر اس قابل ہوئے کہ محنت و عزت و ناموری کے پرچم کو چھو سکیں۔ محنت کے بغیر کسی کو عزت ملی نہ مرتبہ، بلکہ پیٹ بھرنے کے لیے روٹی کا لقمہ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ ذرا اس کٹھن سفر کا اندازہ کیجئے جو گندم کے ایک دانے کو انسان کی خوراک بننے کے لیے موسم کی سختیوں کے ساتھ طے کرنا پڑا اور وہ اس قابل ہوا کہ انسان کے خوراک بنے۔ مولانا الطاف حسین حالی نے کہا، مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی جہاں میں ملی ان کو آخر بڑھائی، کسی نے بغیر اس کے ہرگز نہ پائی، فضیلت نہ عزت نہ فرما روائی، نہال اس گلستان میں جتنے بڑھے ہیں ہمیشہ وہ نیچے سے اوپر چڑھے ہیں۔ اسی طرح علامہ اقبال نے کہا تھا، تجھ کو بتاؤں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و ثنا اول طوس و رباب آخر۔ اقبال کیا تھے؟ اس نام کے ہزاروں افراد ہوں گے مگر اقبال کی محنت نے انہیں زمین سے اٹھایا اور آسمان پر جا بٹھایا۔ قائد اعظم بھی محنت سے قائد اعظم بنے اور اپنی دن رات کی محنت سے دنیا کا نقشہ بدل کر رکھ دیا۔ ایک قوم کہنے والے ہندو، اس کے مشیر خاص انگریز کو آخر کار دو قومی نظریہ ماننا ہی پڑا، اور علامہ اقبال کے تخیل و قائد اعظم کی محنت اور تدبر سے پاکستان کی شکل میں ایک ملک دنیا کے نقشے پر ظہور پذیر ہوا۔ مدرسے کے استاد محنت کے بغیر ماسٹر نہیں بنے، بچے تھے پڑھتے تھے، محنت سے اپنے اسباق یاد کرتے تھے، اپنے استادوں کی جھڑکیاں سہتے تھے، آخر ان کی محنت رنگ لائی اور آج مدرسے میں استاد کی کرسی پر جلوہ افروز ہیں۔ شاگرد بھی جب تک محنت سے اپنے اسباق یاد نہیں کرتے کامیاب نہیں ہوتے۔ نکمے اور محنت نہ کرنے والے طالب علم فیل ہو کر سب کو بتاتے ہیں کہ محنت کرو گے تو کامیاب ہوگے، محنت نہیں کرو گے تو ہماری طرح فیل ہوتے رہو گے۔ عزیز طلبہ، یہ مضمون کا میں نے آپ کو کچھ ہنٹس بتا دیے، یہ میں نے گرامر بک سے کچھ 2 پیراگراف بھی پڑھ دیے تاکہ آپ اس مضمون کو اچھے طریقے سے تیار کر سکیں۔ مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔